इलेक्शन में सबसे ज्यादा वोट लेने वाले मलक मोहम्मद इकबाल साकिब साहब को मुबारकबाद पेश करता हूं और लोगों के इस फैसले को तस्लीम करता हूं कि लोगों ने अपना फैसला किया, बेहतर किया या नहीं बेहतर किया, लेकिन लोगों ने अपना फैसला किया और इकबाल साकिब साहब को एक बड़े वोट से नवाजा। हम भी कोई ना कोई तरीकाकार इख्तियार करके एक सरमायादार की तरह अपना नोटिफिकेशन करवा सकते थे। मुझे कहा गया कि किसी से माफी मांगो, सॉरी कर लो, तो नोटिफिकेशन तुम्हारा भी जारी हो जाएगा। लेकिन मैंने पहले अर्ज की थी कि हमारा खून सादात खून है और हम अपने आबा अजदाद के तरह अपने कौल के पक्के हैं। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरह हम अपना सर तो कटवा सकते हैं, लेकिन एक आला मकसद और आला खिदमत के लिए पीछे नहीं हट सकते। जो नोटिफिकेशन आया इसका आपको भी बखूबी इल्म है, ये कैसे आया, किस तरह आया और किस तरह किया गया। आप मेहरबानी करके नोटिफिकेशन जिसका मर्जी करते, कम से कम मेरे शहर के लोगों के वो वोट तो ना चुराते जो उन्होंने मुझे दिए थे। उन वोटों को तो कम से कम हमें पता लगता, और हमें पता है कि फॉर्म 45 हमारे पास भी मौजूद हैं कि जिनमें लोगों ने जितना हमें वोट दिया है, इंशाअल्लाह ताला ये खुद ब खुद चीजें सामने बाहर आ जाएंगी। अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर है। खिदमत है 12 फरवरी 2024। 8 तारीख इलेक्शन की हो गए, 12 तारीख आ गई। इस वक्त तूफानी बारिश होने को है, गरज चमक के साथ बिजली आपने देख ली और बादल यानी मंडलाते फिर रहे हैं और ये गदली बारिश करने के लिए तैयार बैठे हैं और साबित कर दिया कि पाकिस्तान में कानून और आइन की कोई हुक्मरानी नहीं है। मुझे रहा नहीं गया, मैंने कहा मैं वो अल्फाज जो बयान जनाब सैयद मोहम्मद अलीम शाह साहब ने जो कहे हैं पीपी 288 से उम्मीदवार, आज भी ज़मीर जिंदा है लोगों के, ये है ज़मीर जिंदा होना। प्रोग्राम के शुरू में आपने उनका स्टेटमेंट सुन लिया, मेरा शर शर्म से झुक गया। मेरे पास कहने के लिए अल्फाज नहीं है, लेकिन ये क्या अल्फाज तो मैं कहूँगा ना भी। अरे जोड़ तोड़ जारी है। जो हाई मॉरल ग्राउंड की बात करते थे, जो लोटे की बातें करते थे, आज वो लोटे सारे सामने आ चुके हैं। वसीम कादर के बारे में अब तो हमाद अजहर ने भी खुल के कह दिया, बाकी लोगों ने भी कह दिया। आपको याद है मैंने पार्टी के बेहतर मफाद में ये फैसला किया था कि इलेक्शन ही लड़ना। 7 वजह यकीनन पैसों की भी थी कि पैसे कहाँ से खर्च किए जाएंगे इस इलेक्शन के लिए। लोगों ने मुझसे बहुत रब्ता किया कि हम सारा कुछ करेंगे, लेकिन जो असल बात है कि पार्टी के बेहतर मफाद में मैंने ये फ़ैसला किया था कि नहीं, पार्टी समझती है इलेक्शन लड़ने के हवाले से। अब वसीम कादर के बारे में आपको पता है कि ये ज़िम्मे ड्यूटी NA 122 में से उन्हीं की थी कि नॉमिनेशन पेपर के लिए प्रपोजल सेकेंडर अरेंज करने थे। वो कहती हैं उनका कसूर नहीं है, नीचे किसी ने किया, तो ये भी उनके ज़िम्मे में बात थी, ये भी सामने आया। गौहर खान ने एक जगह कह दिया कि पार्टी का टिकट जिन्होंने सिफारिश की थी वो हैं ज़िम्मेवार इसके। तो ये वो सारी बातें हैं जो चीज़ पे मैं दोहराना नहीं चाहता, लेकिन आज मैं आगे लेके चलता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग और MQM जो मिलना चाहती हैं। मैं प्रोग्राम में बैठा हुआ था दुनिया न्यूज़ की, मैंने बहुत सी बातें की हैं, वो मैं यहाँ दोहराना नहीं चाहता, मैं नहीं दोहराना चाहता यहाँ। लेकिन एक बात जो है वो प्रोग्राम के आखिर में देखिएगा, दुनिया न्यूज़ में कामरान शाहिद के साथ इलेक्शन में जो जीत के हवाले से वो जो 62 सीटें लेकर मुबारकबाद लेने आ गए थे, मुझसे रहा नहीं गया। मैंने जो बातें कही वो आप ज़रूर सुनिएगा, आपको मज़ा आएगा। मैंने नेशनल चैनल पे बैठकर ये बातें की हैं और मैंने गलत बात नहीं की है। हारे हुए का मजाक नहीं उड़ाते, वो क्या था वो सुनिएगा आखिर में। लेकिन यहाँ मैं तारीख के दोहराव में ले चलूँगा आपको। जो कहा करते थे पेट फाड़ के करप्शन चौक में लटकाएंगे, मोदी का जो यार है जो करप्शन लूट मार की है, आसिफ जरदारी साहब, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो के दूसरे बारे में क्या कहा करते थे, सुनिएगा। पैसे हमारे हवाले कर दो, वरना
रहेंगे। इस मुगल बादशाह को हम नहीं छोड़ेंगे, इस बात पे हमारा ये अटल फैसला है। इस जरदारी को लाड़काना, कराची, पेशावर और लाहौर की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम समाज देंगे। इनको सवाए अपनी तिजोरियां भरने के और कुछ नहीं आता। और 40 चोरों से अपनी लूटी हुई दौलत वापड़ के पेट डालकर आपके करों में निछावर करेंगे। ये कौमी चोर की धरती पे बहुत नासूर था और हम ऐसे दरिंदे को बर्दाश्त नहीं कर सकते। सरदारी साहब, पहले आप अपनी करप्शन का तो कौम को हिसाब दें। आपने तो पाकिस्तान की जड़ें काटी है अपनी बादशाहत को मजबूत करने के लिए। जिसके अपने सर से पांव करप्शन में डूबा हो वो कहे कि मैं करप्शन का हिसाब ले आए, तो फिर क़यामत आ गई कि नहीं आ गई? आपसे सुलह नहीं हो, आपसे जंग नहीं। आप क्या एक बड़े मुताबिक ये जरदारी और नियाजी ये मिल चुके हैं। बिलावल हाउस और बनी गाला हम पे आला हम नवाला है। बिल्कुल गली गली में शोर है, नवाज शरीफ चोर है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि जरदारी साहब नवाज शरीफ साहब के बारे में क्या कहते रहे? चाहे कुछ भी हो जाए आपसे सुलह नहीं हो सकती, आपसे जंग ही रहेगी। हमेशा इसने सबको इसी तरह उल्लू बनाया है। अब ये लेफ्ट की तरफ जा रहा है, अब कहता है मैं नजरियाती हो गया हूँ, अब मैं असूलों की बात करूंगा। आपने हमेशा हमारे पीठ में छुरा घोंपा है। इस दफा हम आपके फहरावे में नहीं आएंगे, ना हम आपके साथ जाएंगे। आपका एनआरओ चल रहा था, जो आज भी आप कोशिश कर रहे हैं कि एनआरओ मिले आपको। हम मगर इस दफा एनआरओ किसी ने देने की कोशिश की, हम उस एनआरओ को रद्द भी करेंगे और हम रोकेंगे भी। मैंने तो मियाँ साहब को थका के हराना है। आप समझते हैं मैं मियाँ को निकल के उसको हीरो बनाऊं, वो मैंने बनाना नहीं है। दुआ और दवा देना हम सियासत के साइंटिस्ट का, सियासी लोगों का काम है। इस तरह तो होता है, इस तरह का काम। और इसी तरह की कुछ और गुफ्तगू भी हमारे पास मौजूद है, क्योंकि हम ये गुफ्तगू आपको इसलिए सुना रहे हैं कि अच्छा, ये आपने सारा सुन लिया, अब इससे आगे चलते हैं। आगे क्या है? आगे आपने जो समझनी है बात, उस बात को ज़रा समझिएगा। वो बहुत अहम बात है। वो क्या बात है कि जब पीडीएम की हुकूमत चली गई, 17-18 माह लूट मार करके मुल्क को तबाही के दलदल में छोड़कर, मुल्क में महंगाई करके, तो आप क्या कहा करते थे कि कसूर किन का? बिलावल भुट्टो तो आखिरी वक्त में यही कहा करते थे कि नहीं, आज़ाद उम्मीदवार साथ मिलकर वो हुकूमत बनाना चाहते हैं। और मैंने तजवीज़ किया है, लोगों को मेरी इस बात से इख्तलाफ होगा वो रहे। मैं एक सियासी सोच रखता हूँ और मैं समझता हूँ आज भी इस मुल्क को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे लेके चल सकती है। अपोजिशन में बैठने का कोई फ़ायदा नहीं, कोई पॉलिसीज़ आप नहीं बना सकेंगे। और आपके साथ जो ज़्यादतियाँ हुई हैं, जो कवानीन ख़राब हुए हैं, जो इस मुल्क का पीछे की तरफ ले गए हैं, आप अपना एक रोल प्ले करें। इस वक्त कौम इमरान खान को देखना चाहती है किसी ना किसी शक्ल में। अपोजिशन में तो कोई फ़ायदा ही नहीं रहने का, और वो अपोजिशन हमने करके भी देख ली है इस मुल्क में अपोजिशन कैसी होती है। तो इसलिए ज़रूरी है इस अमर की बातों की। प्रोग्राम के शुरू में आपने वो आसफ बिलावल भुट्टो की बातें सुन ली है ना जी, वो भी जो कही गई हैं। अब लेके चलते हैं अब आपको आगे इन चीज़ों की तरफ कि क्या यानी आपस में बंदर बांट क्या हो रही है। यानी नून लीग ने सदर की पोस्ट दे दी, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर नेशनल असेंबली और डिप्टी चीफ मिनिस्टर पंजाब में और बलूचिस्तान भी उन्हीं की मर्ज़ी का बंदा लगाने के लिए। लेकिन वजारत उज़्मा नून लीग मांग रही है, और वजारत उज़्मा नवाज शरीफ नहीं है, शहबाज शरीफ के लिए। ये पहले भी कहा था PDM 1 में, और PDM 1 का तजर्बा तो हम सब ने कर लिया है। हम में से कोई भी नहीं चाहेगा कि PDM दोबारा इस मुल्क पे आए और इस मुल्क को और मज़ीद तबाही और बर्बादी की तरफ ले जाए। कोई नहीं चाहता, और ना चाहना चाहिए कि ऐसे लोगों को लेकर आएँ कि जो मुल्क की तबाही और बर्बादी में के। इसके लिए पॉलिटिकल सोच और विजडम रखिएगा। मुझे कोई लेना देना नहीं है। हुकूमत पहले भी इमरान खान साहब की 1 टके का फ़ायदा नहीं लिया, और मैं भुगता रहा हूँ। मैंने उस वक्त भी भुगता और अब भी भुगता, लेकिन इसलिए नहीं, एक लीडर के साथ खड़े हैं। उस लीडर के साथ जीना मरना है, और ये नहीं सोचा कि मुझे क्या फ़ायदा या नुकसान क्या होने हैं। जिन लोगों ने फ़ायदे लिए वो आप लोगों के सामने अवेलेबल हैं। मैं जिन चीज़ों पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ कि 300 से ज़ायद
300 کے افراد کے خلاف مقدمہ درج ہو گیا, ووٹوں کی گنتی کی تعداد میں اضافہ ہو گیا. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ 20 ارکان سے رابطے میں واقعی ہیں, نتائج مسترد کرنے کا اعلان. اٹک پولیس کے رہنما جو صاحب طاہر صادق اور ان کی بیٹی ایمان طاہر صادق کے خلاف سنگین دفعات کے مقدمے درج کر لیے. یہ نگران حکومت ہے, وہی نگران حکومت جو محسن نقوی جو حکومتیں بناتا پھر رہا ہے, اور RO کے آفس کے سامنے احتجاج کرنے پر یہ مقدمہ درج کیا گیا, سیل کر دیا گیا. یعنی آپ اپنا رائٹ بھی نہیں لے سکتے ہیں, یہ یاد رکھیے گا. اور تحصیل جتوئی میں جو ہے نا صوبائی اسمبلی کے نشست پر 272 پر دوبارہ گنتی کا ووٹ مکمل ہو گیا اور آزاد امیدوار زیادہ ووٹ لے گیا. ٹھیک ہے نا جی. اور سب سے اہم جو بات ہے, بیرسٹر گور نے کہہ دیا ہے کہ وہ آزاد اراکین سے استعفے اور حلف نامے مانگ لیے. استعفے لکھ کے دیں ساتھ اور حلف نامہ دیں ساتھ. اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے رابطوں کے بعد PTI کے حمایت یافتہ اراکین سے استعفے اور حلف نامے مانگنے کا مقصد ہے. یہاں ابھی بھی آپ نے وسیم قادر والے معاملے کو اگر سیریس نہ لیا, چھوڑ دیا, تو اس سے کیا ہوگا. اور اسی لیے جو کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ 20 اراکین سے رابطے میں ہے. اور جہاں ضرورت ہے اس امر کی, اس طرح دیکھیں عوامی نیشنل پارٹی نے بھی انتخابات بدترین دھاندلی کے الزامات عائد کر دیے, نتائج مسترد کرنے کا اعلان کر دیا ہے. اور میں نے وسیم قادر کے بارے میں ایک میں نے کیا, ٹویٹ بیک گراؤنڈ پہ وہ چل رہا ہے کہ 63 کا اطلاق ہوگا. واقعی 63 کا اطلاق ہوگا اس سارے مسئلے میں. وہ 63 کا کیا اطلاق ہوگا وہ سمجھنا ضروری ہے آپ کے لیے. دیکھیں, ایک پارٹی چھوڑ کے دوسری پارلیمانی پارٹی اب اگر آپ جوائن کر لیتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کو پہلے وہاں استعفیٰ دینا ہوگا, پھر آپ آئیں گے. جب آپ استعفیٰ دے کے جب آپ جوائن کر لیں گے تو آپ پھر رکھ نہیں سکتے ہیں سیاسی جماعت کے خلاف. اب اور جیسے ہی آپ مثال کے طور پر آپ وہاں جوائن کر کے آپ آگے جائیں گے تو آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی تیاری شروع ہو جائے گی اور آپ کو وہ فیس کرنا پڑے گی. یہاں اسی چیز کو ختم کرنے کے لیے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس بیٹ ہے یا نہیں ہے, میں نے ایک متفرق درخواست تیار کی ہے جو صبح فائل کی جا رہی ہے. وہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ سلمان راجہ میں آ گیا کہ آپ فارم 33 میں پارٹی کے طور پر نہیں. سوال ہے PTI کے اپنے تشخص کا, جتنے لوگ آئے ہیں یہ PTI کے ممبر ہیں اور PTI کی یہ سیٹیں ہیں. سمبل اپنے پہ لڑے ہیں لیکن PTI کا وجود آپ آرٹیکل 17 بیک گراؤنڈ پہ چل رہا ہے, آپ ختم نہیں کر سکتے. سیکشن 215 یہ آئین سے متصادم ہے. انہوں نے PTI بیڈ کے حوالے سے بات کی اور بتایا کہ میں نے سنگل جج کے سامنے یہ بات کی ہی نہیں تھی, ہم الٹرا وائرس کی بات کر رہے ہیں اور کل متفرق درخواست یہی دے رہے ہیں کہ اس کا فیصلہ کیا جائے. اب تو الیکشن کمیشن کے پارٹی کا سمبل لینے کا مطلب ہے پارٹی کو ڈسبینڈ کر دینا. یہ اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی ہے. یہ وہ آئینی درخواست ہے جو متفرق درخواست صبح میں دائر کر رہا ہوں, اور اس پہ یہ والا پوائنٹ ضرور لیا جائے گا کہ پارٹی پاکستان تحریک انصاف کے جتنے لوگ ہیں بس یہ پاکستان تحریک انصاف کے یہ آزاد حیثیت میں نہیں ہیں, یہ انڈیپینڈنٹ الیکشن سے تو لڑے ہیں لیکن یہ کینڈیڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کی ہے. کوشش کریں گے اس کی سماعت کل ہی ہو. جسٹس علی باقر نقوی اور سلطان تنویر, ویسے تاریخ انہوں نے یہ 15 رکھی ہوئی ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ کامران صاحب. پہلے تو پوری قوم کو مبارک ہو فیشن شو میں. آپ نے دیکھا نہیں وہ نواز شریف آئے تھے, ساتھ میں بیٹی تھی, اسکارف پہنا ہوا تھا, بڑا زبردست فیشن شو تھا. فیشن شو اور کیا تھا مجھے اور کیا بتایا نا, کیونکہ کیا ایسی بات کی انہوں نے آ کر, میں نے ترلا کیا نا. دیکھیں ہاروں کا مذاق نہیں اڑاتے, یہ پالیسی ہے. میں بتاؤں میں مذاق نہیں اڑا رہا. 2 سالوں سے جو فسائیت ہم نے دیکھی برداشت کی, آج اگر کوئی اچھے لوگ ہونا تو ڈوب مرنے کا مقام تھا ان کے لیے کہ اتنا کچھ کرنے کے باوجود آج کہاں کھڑے. اچھا اور کمال کی بات ہے, بتا رہے ہیں جشن منا رہے ہیں. کس بات کا جشن بھائی؟ سوگ منانے آئے ہیں آپ خدا رہا. 71 سیٹیں لی انہوں نے, مذاق ہے کوئی یار؟ ویسے واقعی آپ کی تو پارٹی کا وجود ہی نہیں ہے. اب میں اس طرف سے آتا ہوں پھر. ویسے مذاق ہے. دیکھیں میں بتاؤں کامران صاحب, سر ہم نے پوری ورکنگ کی تھی 160 سے 165 گراؤنڈ پہ ورکنگ ہے اس وقت. جی اس وقت پورے پاکستان میں اگر کریڈیبل اگر سروے کسی نے کیا تو وہ حبیب اکرم تھا جس نے 34,000 کی سیمپلنگ کی تھی. اور میری بڑی الیکشن کمیشن نہ بنا دیں آپ کا. ویسے تو الیکشن ویسے مجھ سے سچ پوچھتی ہے نا, آج الیکشن کمیشن تو مستعفی ہو جانا چاہیے. چیف الیکشن کمیشنر کو تو بالکل ہو جانا چاہیے سر. سارے الیکشن میں آپ کے ساتھ ہوں اس پہ. سارے الیکشن. اچھا اس کی وجہ سمجھیے گا, یعنی میں اب کل الیکشن ووٹ ڈالنے کے لیے ہم نکلے. پہلے جب وہ بتا دوں 160 سے 165. آپ کو کیا لگتا ہے کہاں پہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے؟ یہ آپ دیکھیں نا, بڑے بڑے نام بتائیں. ہماری دفعہ RTS بیٹھا تھا,
ہمیں بتایا گیا کہ جناب عمران خان کو جتانے کے لیے بیٹھا ہے. تو رات کیا ہوا؟ اس وقت ہمیں ہرانے کے لیے بیٹھا تھا, رات بھی ہمیں ہرانے کے لیے بیٹھا تھا. کل رات جو جی بالکل, یہ حساب برابر ہو گیا نا پھر تو. نہیں, برابر نہیں ہوا. برابر کیا ہوا؟ ون سائیڈڈ بات ہے. ذرا یوں لیجئے گا, ذرا سمجھیے گا اس بات کو. ہوا کیا, میں کل سارا دن تقریباً 20 بجے کی لاہور کور کیا ہے. آپ امیجن کریں, پہلی دفعہ میں نے پاکستانیوں کا موڈ دیکھا ہے کہ وہ گھر سے کھانا بھی لے کر, سنیکس بھی لے کر, اور پرچی بھی, یعنی انہوں نے آگے پولنگ بوتھ سے نہ ہونے کے برابر تھا اگر آپ نے پرچی لی ہو, پرچی گھر سے لے کے آئے. ایون میں, میرے سارے بچے, میری پوری فیملی. آپ نے کس کو ووٹ ڈالا؟ میں پاکستان تحریک انصاف کو. اچھا, کھوسا صاحب کو. صاف سی بات ہے, بڑی کلیئرٹی اور وانگے تول, اور باقاعدہ ووٹ ڈالنے کے بعد بتایا بھی کہ ڈالا ہے ووٹ. اچھا, ہم جب ووٹ ڈالنے کے, جو سنیے گا, میرا لائن کو اتنی لمبی نہیں تھی, 1.5 گھنٹہ سلو پروسیس رہا ہے, صفحے پھٹے ہوئے ان کے پاس. اچھا, پھر اس کے بعد جناب وہ سیاہی نہیں تھی ان کے پاس, یعنی پورا پروسیس سلو کیا گیا. اور اس پولنگ سٹیشن میں 5060 ووٹ پڑے ہیں اسحاق ڈار اپنا کھوسا صاحب کو جی, اور صرف 33 ووٹ تھے خواجہ سعد رفیق کے, صرف 33 ووٹ. یار جیت تو گئے نا ایٹ دی اینڈ آپ. میں جو ٹرینڈ بتا رہا ہوں آپ کے سامنے, میں جو ٹرینڈ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں نا, ہم نے جو ٹوٹل ورکنگ کی, بھائی وہ تو آپ کی ورکنگ ہے نا یار, اس سے ہمیں ہمارا کیا لینا دینا. آپ کو تسلی نہیں ہو رہی, یہ بڑی بات ہے آپ اتنی سیٹیں لے گئے یار. نہیں, کمال کر رہے ہیں, بڑا ظلم کر دیا ہمارے ساتھ. اگر دیکھیں کیا تھی ورکنگ, ذرا میں آپ کے سامنے ورکنگ سامنے رکھ دیتا ہوں. اسلام آباد کی 3 میں سے 3 سیٹیں ہماری تھی, بلوچستان 16 میں سے 4 سیٹیں ہماری, سندھ 61 میں سے 21 ہماری, کے بی کے میں 44 میں سے 42 ہماری, پنجاب 141 میں سے 109, 265 میں سے 179 سیٹ تھی, 67 2/3 اکثریت تھی. یہ پاکستانیوں جو ہمیں مینڈیٹ دیا, ہمارا مینڈیٹ چرا لیا. اچھا ایک سیکنڈ, ایک تو فیصلہ آباد سے اپنے ہمارے کسی رپورٹر کو لیجئے گا لازمی, اور لاہور سے بھی کسی کو لے لیجئے گا, اور کراچی سے بھی. جی آپ کو فیصلہ آباد ویسے رہنا سلام یاد آ گیا ہوگا آپ کو. اچھا, ویسے ہی بیٹھ کے ویسے ہی مذاق کر رہا ہوں, اچھا نہیں لگتا, زیادتی بڑی ہوئی ہے. ابھی سے دیکھیں آپ نے کتنے سے گرائی ہیں سیٹیں, آپ کے پورا ٹی وی چینل بتا رہا تھا کہ ٹرینڈ کیا چل رہا تھا. وہ 15% پہ تھا نا یار ٹرینڈ. میری بات سنیے گا, آج مجھے کوئی ایک ٹرینڈ بتا دے جو 15% کے بعد تبدیل ہو, کوئی بجائے کوئی چیز بتا دے مجھے. آپ چیلنج کریں گے؟ بالکل چیلنج کر رہے ہیں ہم ری کاؤنٹنگ میں جا رہے ہیں, فارم 47 کے حوالے سے چیلنج کرنے کے حوالے سے جا رہے ہیں ہم. اس کے بعد ایک اور بتا دوں آپ کے دن, اس دن میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 70 سیٹوں میں جو دھاندلی جو ہمارے کینڈیڈیٹ اٹھا لیے گئے, ہم نے سارے ثبوت اکٹھے کر لیے ہیں. ہم ہو سکتا ہے ایز اے ہول الیکشن بھی چیلنج کرنے کی